अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरियम दाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जाओ जाके रसूल अल्लाह से मिलो और रसूल अल्लाह से ही जाके पूछ लेना। रसूल अल्लाह जब 1.25 लाख नबी भी आ गए, नमाज भी अकीमुस सलात आ गई और रोज़ा भी आ गया और अकीम ज़कात भी आ गई और हज भी आ गया और सब कुछ कर लिया, तो फिर अल्लाह ने ये क्यों नहीं कहा अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम? रसूल के आने पे दीन कामिल हो जाना चाहिए था। हाँ, नमाज रहती थी, हाँ, नमाज के हुक्म पे दीन कामिल हो जाना चाहिए था। रोज़ा, अच्छा चलो ज़कात देने पर, हज करने पर, अच्छा नहीं हो रहा दीन कामिल, क्यों? आयत ही नहीं आ रही, तो दीन कामिल कहाँ हुआ? जाके रसूल से पूछ लो दीन कामिल कहाँ हुआ। जब मोहम्मद, यही बात खत्म हुई थी ना कल, जब मोहम्मद ने अली का हाथ उठाया, नहीं जब मोहम्मद ने मोहम्मद का हाथ उठाया, जब अली ने अली का हाथ उठाया, जब यदुल्लाह के हाथ में यदुल्लाह था, तब अल्लाह ने कहा यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती। आज मैंने दीन को कामिल किया। मैं सोचता हूँ जब अल्लाह का दीन विलायत के बगैर कामिल नहीं है, मौलवी की नाज कैसे? अजीब जी, ये किसने पढ़ा अलीउन वलीउल्लाह तशहुद में? ये बताइए। ये जवाब तो मैं परसों दे चुका। वो जब बिस्मिल्लाह की मैंने दलील रखी थी, जवाब वहाँ कामिल हो, कुछ और बताने लगा। आपके नसीब का काफ़ी अरसा पहले एक अशरे में इसका जिक्र किया था, अब आपके तसलसल में आ गया तो आपका हिस्सा है। अच्छा, हम बताएं कि किसने पढ़ा अलीउन वलीउल्लाह? ठीक है, एक और काम भी तो कर सकते हैं कि मौलवी साहब और बाजमात हजराते मुकस्सरीन, इज्जत ना होते हुए भी इज्जत माब मुकस्सरीन। अब मैं क्या करूँ? वो हकीकत तो हकीकत है, लेकिन फिर भी बंदा चाहता है कि उसको थोड़ा इज्जत से बुलाया जाए। अब दोनों में बे लगी है, फर्क बड़ा है। बे से ही बागैरत होता है और बे से ही बेगैरत होता है, यानी दोनों में बे है ना। गैरत का फैसला बाप नहीं करता, गैरत का फैसला बे करता है। और अली ने कहा अना नुक्ता-ए तातुबा, जो अली का है बागैर है, जो अली का नहीं वो माँ की तरफ से बेगैरत है। अब आप मुझे ये बताइए कि कहीं गलती से मैंने कोई नाम तो नहीं ले लिया? अब मुझे ये समझ नहीं आती, मैं नाम लेता नहीं हूँ, लोगों को सुनाई कैसे देता है? तो लंबा खुदा का वास्ता है, जरा जाकर दुनिया देख रहे, आपको सलामत रहो। आप तो लंबा ज़्यादा रही, आप बड़ा अच्छा काम करो। मैं तो अमर भाई, मैंने कहाँ लिया किसी का नाम? ये सुनाई कैसे देता है इन्हें? बुजुर्ग तशरीफ फरमाए। अरे साहब, वो एक मुहावरा है, चोर की दाढ़ी में, इनकी दाढ़ी में पूरी झाड़ है। हम नाम ले न ले, इन्हें सुनाई देता है। मुझे कहा, मुझे, हमने तो नहीं कहा। मैं इलानिया कहता हूँ, किसी को हक की हासिल नहीं, मेरी औकात क्या, किसी को हक हासिल नहीं कि किसी दूसरे को मुकस्सिर है। मैं अब वो जुमला कहता हूँ जो मैंने हमेशा अपने लिए कहा। मैं बबांगे दो सीना ठोक का, और इंटरनेट मेरा ख्याल है कोई 50 दफ़ा मेरे इस जुमले से भर चुका होगा। आज मैं फिर ये जुमला दोहरा के मैं अपने लिए कहता हूँ, हर आने वाला अल्लाह मुझे खुद ये बताता है कि गुजरे हुए लम्हे में मैं खुद अली का मुकस्सिर था।
سوچنا جا کے گھر اس کو میں نے کیا کہا. کیوں؟ ہر آنے والا لمحہ مجھے علی کا ایک نیا تعارف، اور یہی میزان ہونا چاہیے تمہاری زندگی میں. علی نے یہی کہا ہے، علی کو جانو اور جانو اور جانو اور جانو. علی کو جان گئے ہو علی کو؟ نہیں کچھ تو جان گئے علی کو، نہیں جانا. اور تو پھر یہ فیصلہ کیسے کیا کہ حد سے نہ بڑھاؤ؟ جانا خدا کا واسطہ ہے، آپ سلامت رہیں. میں نہیں پڑھ رہا، آپ پڑھ رہے ہیں، یہ سب آپ پڑھ رہے ہیں. آپ قسم با خدا بس صرف ساتھ میرا دیجیے گا، مجھے پتا چلے کہ میں آپ کو سن رہا ہوں. نہیں جانے علی کو تو پھر یہ فیصلہ کیسے ہوا حد سے نہ بڑھانا؟ جب جانے ہی تو حد سے نہ بڑھانے کا فیصلہ کیسے ہے؟ حد سے تو تبھی ہم بڑھائیں یا نہ بڑھائیں جب آپ بتائیں یہ علی ہے، یہ اس کی حد ہے. آپ ہمیں علی کی حد دکھا دیں، علی کی قسم ہم علی کو حد سے پیچھے رکھیں گے. دکھائیں تو. اور میرے پیارے بچوں، جوان، دوست، ماتمی، ساتھی، بزرگ، سب سے التماس ہے اگر کہیں کوئی شخص آپ کو علی کے مدح میں، اس کی ولایت کے ذیل میں یہ دعویٰ کرتا ہوا نظر آ ہی جائے کہ علی کو حد سے نہ بڑھاؤ، علی کو حد سے لڑنا ہے. ہمارا مجادلے کا تو ہمارا مذہب میں، دین میں کوئی کام ہی نہیں. ہم مباہلے کے لوگ مجادلہ نہیں کرتے. ہم مباہلہ کر لو، وہ سنت ہے. مجادلہ کریں گے، ضرور کریں گے جب ذوالفقار لے کے آئے. تب کے لیے ہم نے پینڈنگ ہے نا. تو ہم تو بات کے لوگ ہیں، بات کرتے ہیں. بات کر لیں، آپ نے بھی برا نہیں منانا. دیکھیں وعدہ کر، کبھی بھی کوئی بات کرے علی سے برا نہیں. علی کو حد سے نہ بڑھاؤ. آپ کہنا جی صحیح بسم اللہ، نہیں بڑھا دو میرا پتر، جی ٹھیک جو بھی ہو چھوٹا نہیں بڑھا. لیکن جلدی سے پاس دیکھنا کوئی دکان، کوئی گھر، کوئی جگہ جہاں تمہیں کاپی پینسل مل جائے. بھاگ کے جانا، ایک کاغذ اور ایک قلم اٹھا کے لانا اور اس سے کہنا بھیا یہ بس مجھے یہاں لکھ دو کہ علی کو حد سے نہ بڑھا. میں یاد رکھوں گا نا، میں ہر ٹائم پاس رکھوں گا، مجھے یاد رہے حد سے نہیں. جب وہ لکھ دے کہ علی کو حد سے نہیں بڑھانا تو پھر اس سے کہنا چل اب اس کے نیچے ایک اور بھی بات لکھ. رسول نے کہا تھا یا علی اللہ کو کوئی نہیں جانتا سوائے تیرے یا میرے. یا علی مجھے کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے یا تیرے. یا علی تجھے کوئی نہیں جانتا سوائے میرے یا اللہ کے. چل اب نیچے لکھ کے بتا تو محمد ہے کہ اللہ. جیتے رہو، آباد رہو. ایک ایک کر کے تو سوالوں کے جواب ہمارے اساتذہ دیتے رہے کہ بلا ہے نا جی. قبلہ ڈاکٹر ضمیر اختر نقوی صاحب مقام ہو مالک بلند درجات اور بلند کر. کتنے سوالوں کا جواب تو انبار لگ جائے تو آج تک تو ختم نہیں ہوئے. نہیں ہوئے نا تو پھر ایک کام کریں نا، وہ کہ نہیں وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا مڈو ہے نا، مڈو ہی جڑا کام سیمن نے آسائیں ساڈا علی. ہمیں تو یہ بات ہی بڑی اچھی لگتی ہے، ہمارا ہے ہمارا ہے. ٹھیک ہے نا جی. ہاں حد سے ادھر بس آپ بتا تو دیجئے نا کہ یہ حد ہے. بتائیں کہاں؟ بس قرآن سے دکھا دینا. 6666 حدود ہیں. کوئی ایک تو علی پہ رکھو کہ علی کو اس سے ادھر رکھو. مجھے علی اور علی کے اللہ کی قسم تو جس آیت پر علی کی حد بنائے گا اسی آیت میں اللہ علی کی حد بڑھاتا نظر آئے گا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کر دیں.